बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रात दौलत वाली तस्बीह पढ़कर सोना, सुबह सफ़ेद दाढ़ी वाला शख्स आएगा और 10 करोड़ दे जाएगा। ज़िंदगी में दोबारा मौका नहीं मिलेगा, आज़मा कर देख लें। मोहतरम नाजरीन, रात के वक़्त दौलत वाली ये तस्बीह पढ़ के देख लें। ज़िंदगी में किसी से पैसे मांगने नहीं पड़ेंगे, आपकी नस्लें आबाद होंगी। आज का ये जो वजीफ़ा आपको बताने जा रहा हूँ, इतना पावरफुल वजीफ़ा है, मैं इसकी गारंटी देता हूँ कि आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। आप मुझ पर एतमाद रखते हुए इस वजीफ़े को कर लें, इंशाअल्लाह आपकी नस्लें संवर जाएंगी। आपने सिर्फ 2 तस्बीहात करनी है और इस काम में आपके ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मिनट लगेंगे और जो कमालात हैं वो अपनी आंखों से खुद देखकर हैरान रह जाओगे। जब आप खुद देखोगे ये सब कुछ कैसे हो गया तो आप मुझे दुआएं देंगे। अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे ऐसे ज़रिए बनेंगे, आपकी ऐसे ऐसे गैबी ख़जानों से मदद होगी कि आप हैरत से देखते रह जाओगे। वो लोग भी अदब से और एहतराम से बात करेंगे जो पहले आपके साथ बोलना भी पसंद नहीं करते थे, बल्कि बोलना तो दूर वो आपकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करते थे, क्योंकि वो दीन फितरत भी है जो अलामात आपको बताने जा रहा हूँ। इसको पढ़ने के बाद इंशाअल्लाह आपके घर में जो भी मसाइल हैं, दौलत को लेकर परेशानियाँ हैं, रिश्तों की बंदिश है या जादू टोने के मसाइल हैं, इस वजीफे से वो सब हल होते हैं। आपका कर्ज का मसला है, नौकरी नहीं मिल रही, इस अमल को करने की देर है। आपकी तमाम परेशानियां ऐसे ख़त्म होंगी जैसे वो कभी थी ही नहीं और आपको इतनी दौलत मिलेगी, इतनी दौलत मिलेगी, आपके घर में जितने भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। आपके घर में खुशहाली होगी, आपके पूरे घर वाले अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे, क्योंकि आजकल दुनिया में आधे से ज़्यादा मसाइल दौलत के ही हैं। इसलिए जब इंशाअल्लाह अल्लाह की तरफ से आपको बेशुमार दौलत मिलेगी तो आप अच्छी तरह अपनी बीमारी का इलाज करवा सकेंगे, आप एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकेंगे, मुआशरे में भी सर उठाकर चलने के काबिल हो जाएंगे, क्योंकि दौलत से आप अपने बच्चों को अच्छी तालीम दिलवा सकते हैं। आप बेटियों की अच्छी जगह पर शादी करना चाहते हैं लेकिन आपके पास पैसे नहीं हैं, बस ये वजीफ़ा करने से आपको ढेर सारी दौलत मिलेगी। इसके लिए ये वजीफ़ा आपने अच्छी तरह समझ लेना है और अच्छी तरह समझने के बाद आपने इस वजीफ़े को करना है। वीडियो को एक दफ़ा मुकम्मल देख लें, आपको वजीफ़े की मुकम्मल समझ आ जाएगी, क्योंकि अगर मुकम्मल समझ के आप वजीफ़ा करेंगे तो फिर ही इसका असर होगा। बाद में लोग कहते हैं कि आपने कुछ लिखा था और हमें तो इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो मोहतरम नाजरीन, इसलिए मैं आपको कहता हूं कि आप बात को पूरी तरह समझते नहीं और फिर कहते हैं कि वजीफ़ा असर नहीं करता। इसमें वजीफ़े का कोई कसूर नहीं, बल्कि असल में गलती आप लोगों की होती है कि आप वीडियो को मुकम्मल देखते नहीं। कुछ बातें पहली बता दी जाती हैं, कुछ दरमियान में बताई जाती हैं, आप हुदूरा वजीफ़ा देख लेते हैं और उसके बाद उसको करना शुरू कर देते हैं। जब वो असर नहीं करता फिर आप यकीन नहीं करते और आप वीडियो को मुकम्मल देख लें। ये बहुत ही ताकतवर वजीफ़ा है। वजीफ़े का तरीक़ाकार आप अच्छे तरीके से ज़रा जान लीजिए। वजीफ़ा आप किसी भी वक़्त कर सकते हैं, पाक साफ होकर इस वजीफ़े को कर लेना है। मर्द और औरत दोनों इस वजीफ़े को कर सकते हैं, लेकिन एक शर्त है कि आपने बिल्कुल पाक साफ होना है, कामिल वुज़ू होना है। जब आप पाक साफ और बावुज़ू होकर अल्लाह की बारगाह में बैठते हैं तो आपका ये अमल अल्लाह को बहुत पसंद आता है। अपनी सफाई का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, क्योंकि सफाई निस्फ ईमान है। लेकिन अगर आप इस वजीफ़े को किसी भी नमाज के बाद करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर होगा कि आपने उस वक़्त अल्लाह का जिक्र किया होगा, अल्लाह की तस्बीह बयान की होगी और अल्लाह का करम आपको हासिल होगा। आप पाक साफ भी होंगे तो आप नमाज पढ़ने के बाद भी इस वजीफे को कर सकते हैं। जिस वक़्त आपको टाइम मिले, किसी भी वक़्त कर सकते हैं। सबसे पहले आपने
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لینا ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود شریف کا نذرانہ پیش کر دینا ہے۔ 1 دفعہ پڑھ لیں، 3 دفعہ پڑھ لیں، 7 دفعہ پڑھ لیں، جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا، کیونکہ جب بھی کوئی وظیفہ یا دعا کریں تو اس کے اول آخر میں درود شریف پڑھ جاتا ہے۔ اس کی قبولیت کی راہ میں کوئی بھی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی، مگر قبولیت کے درجے تک پہنچ جاتی ہے۔ یہ درود شریف کی فضیلت ہے۔ 1 دفعہ میرے ساتھ بھی برکت کے لیے پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اس کے بعد آپ 41 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ ایسی پاورفل دعا ہے، یہ عرش کے خزانوں کی تسبیح ہے۔ ایک صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کی، یا رسول اللہ، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی ہے، مطلب یہ کہ میرے پاس رزق اتنا نہیں، میں جو بھی کاروبار کرتا ہوں وہ تباہ ہو جاتا ہے۔ تو آقا نے ارشاد فرمایا، کیا تم فرشتوں کی تسبیح نہیں پڑھتے؟ وہ تسبیح جس سے رزق تقسیم کیا جاتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ وہ صحابی تشریف لے گئے، کچھ عرصہ کے بعد دوبارہ واپس آئے، دوبارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، عرض کی، یا رسول اللہ، دنیا میرے پاس ایسے ٹوٹ کے آئی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ میرے ہمسائے بھی جو اس سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں وہ بھی اتنے مالدار ہو گئے ہیں صرف اس تسبیح کی برکت سے۔ بس آپ نے 41 مرتبہ یہ کلمات پڑھ لینے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ ڈوب کر آپ نے پڑھنا ہے، کامل دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یہ عمل کرنا ہے اس دوران آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے صرف 300 مرتبہ استغفر اللہ کی ایک تسبیح کر لینی ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یا استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اس کی فضیلت اتنی ہے کہ آپ سن کر حیران رہ جاؤ گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 کلمے ایسے ہیں جو اللہ کو بڑے محبوب ہیں، یعنی ان کو کہنے اور پڑھنے والا اللہ کو بڑا پیارا ہے۔ یہ کلمات زبان پر بڑے ہلکے ہیں لیکن ان کا پڑھنا نہایت آسان ہے، اعمال کے ترازو میں بڑے وزنی ہیں۔ 2 کلمے کون سے ہیں؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ جو بندہ بھی اس تسبیح کو جس دن پڑھے گا اس دن کے صغیرہ گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، چاہے اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ صغیرہ گناہ وہ ہیں جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہوتے ہیں، ہمارے ہاتھ سے ہوں گے، ہمارے کانوں سے ہو گئے، ہماری زبان سے ہو گئے۔ جب گناہوں کی آپ کو معافی مل جاتی ہے تو پھر اللہ کی برکتیں آپ کے اوپر آنا شروع ہو جائیں گی، آپ کی حاجتیں پوری ہونا شروع ہو جائیں گی۔ آپ نے استغفار 300 مرتبہ پڑھ کے دوبارہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے حضور دعا مانگنی ہے، دعا میں بھی آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے، اللہ پاک سے مانگنا شروع کر دینا ہے۔ جو بھی آپ مانگیں گے ان کلمات کی برکت سے میرا اللہ آپ کو ضرور عطا فرمائے گا، آپ کی دعا کو رد نہیں کرے گا۔ کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ جب تک آپ 5 وقت کی نماز ادا نہیں کریں گے تو آپ لاکھ وظیفے کر لیں، آپ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے یہ شرط ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی ادا کرنی ہے، محنت بھی کرنی ہے اپنے کام کے لیے، اور اس وظیفے کو بھی جاری رکھنا ہے۔ انشاءاللہ دیکھنا کیسے آپ کا ہر آنے والا دن پہلے دن سے بہتر ہوتا چلا جائے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کمنٹس باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔